अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ तलबा व तालिबात। मेरा नाम सैयद कमर अब्बास है। मोअज़्ज़िज़ तलबा व तालिबात, इस लेक्चर में हम तिब्बी अदवियात के ज़राए के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए चलते हैं ग्लास बोर्ड की जानिब। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ तलबा व तालिबात। आज हम तिब्बी अदवियात के बारे में पढ़ेंगे। हमने गुज़िश्ता लेक्चर में पढ़ा था कि जो अदवियात हैं या ड्रग हैं वो दो इक़साम की होती हैं, फार्मास्यूटिकल या तिब्बी अदवियात और दूसरी थी नशा आवर अदवियात। पहले हम तिब्बी अदवियात की तफसील जानते हैं। तिब्बी अदवियात ऐसी अदवियात होती हैं जो बीमारियों के इलाज में इस्तेमाल की जाती हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियों से छुटकारा हासिल करने के लिए, उनसे शिफा हासिल करने के लिए या उनसे बचाव के लिए जो हम अदवियात इस्तेमाल करते हैं उन्हें तिब्बी अदवियात कहते हैं। तो तिब्बी अदवियात ये बीमारियों के इलाज में इस्तेमाल होती हैं। आम तौर पर तिब्बी अदवियात की दो इक़साम होती हैं। तो पहले हम दो इक़साम के बारे में जान लेते हैं। तिब्बी अदवियात की इक़साम या फार्मास्यूटिकल अदवियात की इक़साम। तिब्बी अदवियात की दो इक़साम है। जो सबसे पहली किस्म है वो है नुस्खा जाती अदवियात। नुस्खा जाती तिब्बी अदवियात कौन सी अदवियात होती हैं? ऐसी तिब्बी अदवियात जो फिजिशियन के नुस्खा पर ही फ़रोख्त की जाती है, उनको फिजिशियन यानी डॉक्टर के नुस्खा के बगैर, उसकी लिखी हुई पर्ची के बगैर, जिस पर वो दवाई लिखता है, हम मेडिकल स्टोर से ख़रीद नहीं सकते। तो ऐसी अदवियात नुस्खा जाती अदवियात कहलाती हैं। तो नुस्खा जाती अदवियात की तारीफ़ हम कैसे कर सकते हैं, वो हम लिख लेते हैं। इन अदवियात को सिर्फ डॉक्टर यानी फिजिशियन के नुस्खा पर ही फ़रोख्त किया जाता है। फिजिशियन के नुस्खा के बगैर आपको ये अदवियात मेडिकल स्टोर से नहीं मिलेगी और ऐसी अदवियात को नुस्खा जाती अदवियात कहते हैं। इन्हें इसीलिए फिजिशियन के नुस्खा के बगैर फ़रोख्त नहीं किया जाता क्योंकि ये गैर महफूज समझी जाती है। लोग इनका गलत इस्तेमाल भी कर लेते हैं। इसलिए ये अदवियात सिर्फ फिजिशियन के हाथों से लिखा हुआ जो नुस्खा है, उसी नुस्खे को देखकर फ़रोख्त की जाती है। इनकी मिसालें भी हम पढ़ लेते हैं। नुस्खा जाती अदवियात की मिसालें। इनकी मिसालों में सबसे पहले है बारबीटूरेट। बारबीटूरेट्स ये एक नुस्खा जाती अदवियात है। ये दवाई आपको सिर्फ फिजिशियन का नुस्खा दिखाने से ही मिलेगी, वगरना ये मेडिकल स्टोर से आपको नहीं मिलेगी। अगरचे उनके पास ये दवाई हो भी, लेकिन वो ये दवाई आपको नहीं देंगे क्योंकि ये दवाई सिर्फ फिजिशियन के नुस्खे की बुनियाद पर दी जाती है, क्योंकि ये गैर महफूज दवाई है, लोग इसका गलत इस्तेमाल भी करते हैं। बारबीटूरेट्स के अलावा कुछ एंटीबायोटिक्स और आराम या सकून आवर अदवियात
یہ ایسی دوائیاں ہوتی ہیں جن کو لینے سے انسان کو سکون مل جاتا ہے، وہ سکون کی حالت میں چلا جاتا ہے، چاہے وہ جتنی بڑی ٹینشن میں ہو، جو جتنی بڑی ہیجانی کیفیت میں ہو، لیکن اگر وہ یہ دوائی لے گا تو اسے بہت زیادہ سکون ملتا ہے۔ ایسی ادویات کو سکون آور ادویات کہتے ہیں۔ لوگ ان کا بھی غلط استعمال کرتے ہیں، اس لیے یہ دوائیاں بھی صرف ڈاکٹر کے یا فزیشین کے نسخہ کی بنیاد پر آپ کو میڈیکل سٹور سے ملتی ہیں۔ دوسری قسم کی جو طبی ادویات ہیں وہ ہے غیر نسخہ جاتی ادویات۔ غیر نسخہ جاتی ادویات۔ تو یہ غیر نسخہ جاتی ادویات کون سی ادویات ہوتی ہیں؟ ایسی ادویات جن کو آپ کاؤنٹر سے یا میڈیکل سٹور سے فزیشین کے نسخہ کے بغیر بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ کاؤنٹر سے فروخت ہو جاتی ہیں بغیر نسخہ کے، بغیر ڈاکٹر کے نسخہ کے، کیونکہ یہ محفوظ مانی جاتی ہے، کافی حد تک محفوظ مانی جاتی ہے۔ تو ایسی ادویات جن کو آپ ڈاکٹر یا فزیشین کے نسخہ کے بغیر بھی کاؤنٹر سے حاصل کر سکتے ہیں، اس کو ہم غیر نسخہ جاتی ادویات کہتے ہیں۔ تو ان کی ہم تعریف لکھ لیتے ہیں۔ یہ فزیشین کے نسخہ کے بغیر بھی یہ فزیشین کے نسخہ کے بغیر بھی کاؤنٹر سے فروخت ہو جاتی ہیں، کیونکہ یہ کافی حد تک محفوظ مانی جاتی ہیں، جیسا کہ ایسپرین، ایسپرین ایک غیر نسخہ جاتی ادویات ہے، یہ آپ کو ڈاکٹر کے نسخہ کے بغیر بھی میڈیکل سٹور سے مل جائے گی۔ اور کھانسی کی ادویات، تو یہ غیر نسخہ جاتی ادویات میں آتا ہے۔ اب ہم جو طبی ادویات ہیں ان کے ذرائع پڑھتے ہیں۔ کون کون سی جگہیں یا کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جہاں سے ہم یہ والی بیماریوں کے علاج میں استعمال ہونے والی طبی ادویات حاصل کر سکتے ہیں؟ تو طبی ادویات کے ذرائع، سب سے پہلا ذریعہ ہے تالیفی ادویات۔ ان کو سنتھیٹک ڈرگس بھی کہتے ہیں۔ سنتھیٹک ڈرگس۔ تو تالیفی ادویات کون سی ادویات ہوتی ہیں؟ ایسی ادویات جو فطری طور پر نہیں پائی جاتی، بلکہ ان کو لیبارٹریز میں خود تیار کیا جاتا ہے، اور ان کو تیار کرنے والی جو کمپنیاں ہیں انہیں فارماسیوٹیکل کمپنیاں کہتے ہیں۔ لیکن یہ فطری طور پر یہ والی ادویات موجود نہیں ہوتی، ان کو لیبارٹریز میں بڑی بڑی کمپنیاں جو کہ دوائیاں بناتی ہیں، دوا ساز کمپنیاں یعنی فارماسیوٹیکل کمپنیاں، ان کی لیبارٹریز میں خود تیار کیا جاتا ہے۔ ایسی ادویات تالیفی ادویات کہلاتی ہیں۔ تو تالیفی ادویات کیا ہیں؟ ان کی ہم تعریف لکھ لیتے ہیں۔ ایسی ادویات جو فطری طور پر نہیں پائی جاتی، بلکہ ان کو دوا ساز کمپنیوں
दवा साज कंपनियों को फार्मास्यूटिकल कंपनियां भी कहते हैं। ऐसी कंपनियां जिनके अंदर दवाइयां बनती हैं उन्हें फार्मास्यूटिकल कंपनियां भी कहते हैं। तो ऐसी दाद जो फितरी तौर पर नहीं पाई जाती बल्कि इनको दवा साज कंपनियों या फार्मास्यूटिकल कंपनियों में लेबॉर्ट्रियों या लेबॉर्ट्रीज में खुद तैयार किया जाता है, ऐसी अद्वियात तालीफी अद्वियात कहलाती है। और इनकी मिसाल में एस्पिरिन शामिल है। ये एक तालीफी अद्वियात है या तालीफी दवाई है। तो तिब्बी अद्वियात के एक और ज़राए के बारे में हम पढ़ते हैं, वो है पौधे और फंजाई। पहला जो ज़रिया था तिब्बी अद्वियात का वो तालीफी अद्वियात थी, जो कि फितरी तौर पर पाई ही नहीं जाती थी। अब हम वो तमाम अद्वियात पढ़ेंगे जो कि तिब्बी हैं और जो फितरी तौर पर पाई जाती हैं। उनमें जो सबसे पहली है फितरी तौर पर पाई जाने वाली तिब्बी अद्वियात में, वो है पौधों और फंजाई से हासिल होने वाली अद्वियात। ये फितरी तौर पर पाई जाती है। तो ये दूसरा ज़रिया है तिब्बी अद्वियात के ज़राए में से। तो पौधों और फंजाई से हम कौन कौन सी दवाइयाँ हासिल कर सकते हैं, पहले हम उन दवाइयों के नाम लिख लेते हैं। पौधों और फंजाई के इज्साम से हासिल होने वाली जो तिब्बी अद्वियात हैं उनमें सबसे पहले है एंटीबायोटिक्स, इसके अलावा कार्डियोटॉनिक्स, इसके अलावा एनाल्जेसिक्स, तो ये सारी पौधों और फंजाई से हासिल होने वाली अहम तिब्बी अद्वियात हैं। हम कुछ मिसालें पढ़ते हैं, उन अद्वियात की मिसालें पढ़ते हैं जो पौधों और फंजाई से हासिल की जाती है। उनमें से एक है कार्डियोटॉनिक। उस कार्डियोटॉनिक का नाम है डिजिटैलिस। ये हम वो वाली, अब पहले हमने उन दवाइयों की इकसाम, उन अद्वियात की इकसाम पढ़ी जो कि पौधों और फंजाई से हासिल होती है। पौधों और फंजाई से हासिल होने वाली अद्वियात की 3 इकसाम है, एंटीबायोटिक्स, कार्डियोटॉनिक्स और एनाल्जेसिक्स। अब हम कुछ मिसालें पढ़ेंगे, कुछ दवाइयों के नाम पढ़ेंगे जो कि पौधों और फंजाई से हासिल की जाती है। सबसे पहले है डिजिटैलिस। ये डिजिटैलिस एक कार्डियोटॉनिक है। ये एक कार्डियोटॉनिक है और कार्डियोटॉनिक ऐसी दवाई को कहते हैं या अद्वियात की वो वाली किस्म कार्डियोटॉनिक कहलाती है जो दिल के मसल्स को तहरीक देती है, दिल के मसल्स को धड़कने के लिए तहरीक देती है। ये कार्डियोटॉनिक है जो दिल के मसल्स को सिकुड़ने के लिए तहरीक देती है। बाज़ दफ़ा दिल के मसल्स सिकुड़ना और फैलना छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से दिल धड़कना भी छोड़ देता है। तो फ़ौरन फिर ऐसी अद्वियात दी जाती है जो दिल के मसल्स को सिकुड़ने की तहरीक देते हैं, तो दिल धड़कना शुरू कर देता है। उन अद्वियात को कार्डियोटॉनिक कहते हैं और डिजिटैलिस कार्डियोटॉनिक की एक मिसाल है। ये दवाई जो अरगवानी फूलों वाला एक पौधा है जिसको फॉक्स ग्लव कहते हैं, उसके पत्तों से हासिल की जाती है। ये दवाई
ارغوانی پھولوں، ارغوانی رنگ کے پھولوں والے پودے جس کا نام فاکس گلو ہے، پودے کے پتوں سے حاصل کی جاتی ہے۔ ایک اور دوائی ہے جو کہ ہم پودے سے حاصل کرتے ہیں، وہ ہے مارفین۔ مارفین، یہ جو مارفین ہے یہ دوا درد کو ختم کرتی ہے، یہ درد کو ختم کرنے والی دوا ہے جو افیون پوست کے پودے کے جوس سے حاصل ہوتی ہے۔ یہ مارفین ایک دافع درد دوائی ہے، ایسی دوائی ہے جو درد کو ختم کرتی ہے، اور یہ دوائی بھی ایک پودے سے حاصل کی جاتی ہے، اور وہ مشہور پودا اس کا نام افیون پوست، یا اس کو انگلش میں اوپیم پوپی بھی کہتے ہیں۔ تو افیون پوست کے پودے سے ایک درد کو ختم کرنے والی دوا حاصل ہوتی ہے، اسے مارفین کہتے ہیں، اور یہ دوا افیون پوست کے پودے سے جو نکلنے والا جوس ہے جس کو اوپیم یا افیون بھی کہتے ہیں، اس جوس سے حاصل کی جاتی ہے۔ تو یہ ہم نے طبی ادویات کے 2 ذرائع ابھی تک پڑھے۔ پہلا ذریعہ تھا تالیفی ادویات، دوسرا تھا پودوں اور فنجائی سے حاصل ہونے والی ادویات۔ آنے والے لیکچر میں انشاءاللہ باقی ذرائع بھی ہم پڑھیں گے طبی ادویات کے۔ معزز طلبہ و طالبات، آج ہم نے پڑھا کہ جو طبی ادویات ہیں وہ 2 قسم کی ہوتی ہیں، ایک نسخہ جاتی اور ایک غیر نسخہ جاتی، اور ہم نے طبی ادویات کے 2 ذرائع کے بارے میں بھی جانا، جس میں ہم نے تالیفی ادویات کے بارے میں پڑھا اور پودوں اور فنجائی سے حاصل ہونے والی ادویات کی تفصیل جانی۔ آنے والے لیکچر میں طبی ادویات کے مزید ذرائع پڑھیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔